नाजरीन, आप देख रहे हैं तारीख के चौराहे चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। यूं तो मजहब को सियासत में इस्तेमाल करने का दस्तूर कई सौ साल पुराना है, मगर हम पाकिस्तान की सियासी तारीख की बात करें तो यहाँ होने वाले हर इलेक्शन में मजहब का इस्तेमाल ज़रूर होता है। पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से सियासत में मजहब का बाकायदा इस्तेमाल 60 की दहाई में शुरू हुआ, जब जनरल अयूब खान ने 1965 के सदारती इंतखाबात में फातिमा जिन्ना को हराने के लिए मजहबी कार्ड खेला। ये वो पहला मौका था जब कई नामवर उलमा और गदी नशीनों ने फातिमा जिन्ना के खिलाफ फतवे दिए, जैसा कि जमीयत उलमाए पाकिस्तान के सदर हाफिज फैजुल हसन शाह ने फतवा देते हुए कहा, इस्लाम ख़वातीन को सरबराह मुमलकत बनने की इजाज़त नहीं देता है। करूने ऊला में उम्महातुल मोमिनीन ने भी इस मनसब की ख्वाहिश नहीं की और ना ही पूरी इस्लामी तारीख में कभी किसी औरत को ये मनसब दिया गया। इसी तरह मारूफ शिया आलिम दीन इलामा रशीद तुराबी और पीर ऑफ देवल शरीफ ने भी फातिमा जिन्ना के खिलाफ फतवे जारी किए। नाजरीन, आपको 1977 के इंतखाबात के हवाले से एक दिलचस्प वाक़या सुनाते हैं, जिससे ये पहलू भी नुमायां होगा कि कैसे मज़हब को सियासत के मैदान में इस्तेमाल किया जाता है। ये वाक़या दरअसल इंतखाबी मुहिम के दौरान पेश आया, जिसे उस वक्त के मारूफ सियासतदान और आलिम दीन मौलाना कौसर नियाज़ी ने अपनी किताब और लाइन कट गई में दर्ज किया है। मौलाना कौसर नियाज़ी लिखते हैं, एक दफ़ा पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के तज़ादात को ज़्यादा से ज़्यादा नुमायां करने की गर्ज से मैंने एक जलसा आम में चैलेंज दिया कि अगर ये लोग वाक़यातन निज़ाम मुस्तफ़ा के नफाज में इतने मुखलिस हैं तो मौलाना शाह अमन नूरानी, मौलाना मुफ्ती महमूद के पीछे नमाज अदा करके दिखाएं। अगर ऐसा होगा तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐलान करता हूं कि पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के उम्मीदवारों के मुकाबले में अपने तमाम उम्मीदवार बिठा देंगे। वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को चूँकि इन उलमा के इख्तलाफात से आगाही ज़रा कम थी, इसलिए वो घबरा गए और मुझे उस रात फ़ोन करके कहने लगे, ये तुमने क्या चैलेंज कर दिया, तुम इन लोगों को नहीं जानते, ये लोग ऐसा कर गुजरेंगे। तुम नहीं जानते कि अगर इलेक्शन जीतने के लिए इन लोगों को मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की कब्र पर भी जाना पड़ा तो ये दरेग नहीं करेंगे। मैंने भुट्टो साहब को फ़ोन पर तसल्ली दी कि वो परेशान ना हूँ, ऐसा कभी नहीं होगा। चुनाचे मुल्तान के इब्ने कासिम बाग में जलसा आम के दौरान मगरिब की नमाज मौलाना मुफ्ती महमूद ने मौलाना शाह अमन नूरानी की इमामत में अदा करके ये साबित करने की कोशिश की कि उन्होंने मेरा चैलेंज पूरा कर दिया है। मैंने उसी शाम एक जलसे में अपना चैलेंज दोहराया और कहा कि मैंने चैलेंज ये दिया था कि शाह अमन नूरानी मुफ्ती महमूद की इमामत में नमाज अदा करें। ये नहीं कहा था कि मुफ्ती महमूद शाह अमन नूरानी की इमामत में नमाज अदा करके दिखाएं। इस पर पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद को सांप सूंघ गया। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासी तारीख 80 की दहाई में दाखिल होती है। सियासी मंजरनामा कुछ यूं है कि जनरल ज़ियाउल हक इक़्तिदार पर कब्जा जमाए बैठे हैं और अब उन्हें एक रेफरेंडम के जरिए सदर पाकिस्तान भी बनना है। इस मकसद के लिए रेफरेंडम में जो सवाल अवाम के सामने रखा गया वो कुछ यूं है कि आप जनरल ज़ियाउल हक की जानिब से पाकिस्तान के कवानीन को कुरान और सुन्नत के मुताबिक ढालने और नजरिया पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनकी हमायत करते हैं। इस सवाल का जवाब सिर्फ हाँ या नहीं की सूरत में हो सकता है। यूं मजहब की मुकद्दस चादर में छुपकर ज़ियाउल हक ईवान सदर तक पहुंच जाते हैं। नाजरीन, अभी इस रेफरेंडम को ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि 1988 के इंतखाबात आ जाते हैं, जिनमें जंग के इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना हक निवाज जंगवी इंतखाबी मुहिम चलाते हुए अपनी मुखालिफ खातून उम्मीदवार सैयदा आबदा हुसैन के बारे में कहते हैं, शाह जीवना से ताल्लुक़ रखने वाली शाह खर्च औरत को शिकस्त होगी, जो एक काफिर है और जिंदा रहने की मुस्तहिक नहीं, और उसको वोट देना अल्लाह के कहर और जहन्नम की आग को दावत देने के मुतरादिफ होगा। इस वाक़या की तफसील मारूफ सियासतदान सैयदा आबदा हुसैन की किताब और बिजली कट गई में मौजूद है। नाजरीन, सियासी हवाओं का रुख बदल चुका था।
پاکستان 80 کی دہائی کا ہنسا عبور کر کے 90 کی دہائی میں قدم رکھ چکا تھا۔ سیاسی چہرے بھی بدلے سے تھے، مگر الیکشن لڑنے کے لیے مذہبی کارڈ کا استعمال وہی پرانا تھا۔ 1965 کے بعد مذہبی کارڈ کا نشانہ بننے والی ایک اور عورت سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو تھیں، جن کی سیاسی جماعت بارے عین الیکشن کے موقع پر بادشاہی مسجد لاہور کے خطیب مولانا عبدالقادر آزاد نے فتویٰ دیا، جس کی تفصیل معروف محقق و تاریخ دان اسد سلیم شیخ کی کتاب پاکستان جمہوریت اور انتخابات میں درج ہے۔ اسد سلیم شیخ لکھتے ہیں، بادشاہی مسجد کے خطیب مولانا عبدالقادر آزاد نے تو قرآن ہاتھ میں اٹھا کر یہ فتویٰ دے دیا کہ جو شخص پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ نہیں چھوڑے گا وہ جنت میں نہیں جا سکے گا۔ ابھی اس فتویٰ کی گونج کم نہ ہوئی تھی کہ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بے نظیر بھٹو کے بارے کہتے پائے گئے کہ اسلام میں عورت کی حکمرانی جائز نہیں ہے۔ یہ عمل صرف اس وقت تک ناجائز رہا جب تک مولانا فضل الرحمان کو وزارت دے کر بے نظیر بھٹو کی حکومت میں شامل نہ کر لیا گیا۔ ناظرین، پاکستان کی سیاسی تاریخ انہی حالات سے گزرتے ہوئے نئی صدی میں داخل ہوئی، جس کے آغاز ہی میں 2002 کے انتخابات ہوئے۔ اس الیکشن میں ملک بھر کی مذہبی جماعتوں نے متحدہ مجلس عمل کے نام سے سیاسی اتحاد قائم کیا۔ متحدہ مجلس عمل کا انتخابی نشان کتاب تھا، اور یہی انتخابی نشان ایک مرتبہ پھر مذہبی کارڈ کھیلنے میں مددگار ثابت ہوا۔ اس الیکشن میں متحدہ مجلس عمل کے لیڈران کی کئی تقاریر میں یہ الفاظ عام رہے کہ یہ کتاب کوئی عام کتاب نہیں بلکہ قرآن مجید ہے۔ اس لیے بآسانی یہ کہا جا سکتا ہے کہ صدی بھی بدلی، حالات بھی بدلے، سیاسی چہرے بھی بدلے، اور تو اور مذہبی کارڈ کھیلنے والے کردار بھی بدلے، مگر اس کا انداز نہ بدلا۔ ناظرین، اس بات کے واضح ثبوت ایک مرتبہ پھر 2018 کے الیکشن سے قبل بھی نظر آئے۔ اسی سلسلے میں سنی اتحاد کونسل کے مرکزی رہنما مفتی سعید رضوی نے نواز شریف اور ان کی سیاسی جماعت بارے کہا، قرآن و سنت کی روشنی میں ان کو آئندہ الیکشن میں ووٹ دینا حرام، ناجائز اور گناہ ہے۔ اس کے بعد چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا نے بھی کہا کہ مسلم لیگ کو ووٹ دینا حرام ہے۔ اسی طرز عمل کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک دیوبندی عالم دین مولانا محمد الیاس گھمن نے نواز شریف کے مخالف سیاستدان بارے فتویٰ دیتے ہوئے کہا، عمران خان کو ووٹ دینا حرام ہے۔ ناظرین، یہ باتیں تو تاریخ کا حصہ ہیں۔ موجودہ حالات دیکھیں تو پاکستان میں ایک مرتبہ پھر الیکشن 2024 کا دور ہے۔ سیاسی جماعتوں نے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ سیاستدان ایک مرتبہ پھر عوام کی عدالت میں حاضر ہو رہے ہیں، اور غریبوں کے لیے مفت گھر بنانے سے لے کر 300 یونٹ تک مفت بجلی دینے کے اعلانات ہو رہے ہیں۔ 2024 کے الیکشن کے حوالے سے ایک طرف یہ سب جاری ہے تو دوسری جانب مذہبی کارڈ کھیلنے والے بھی پیچھے نہیں۔ کہیں سیاسی فائدوں کے لیے قرآن مجید پر حلف اٹھائے جا رہے ہیں تو کہیں حالات یہ ہیں کہ کتاب کے انتخابی نشان کو ایک مرتبہ پھر القرآن لکھ کر قرآن مجید سے نسبت دی جا رہی ہے۔ صرف ووٹ کی خاطر عوام کے مذہبی جذبات سے کھیلنے کے احوال کو سمجھنے کے لیے ناظرین پہلے یہ ویڈیو دیکھیں کہ مولانا صاحب آپ کے ساتھ کیا گزری قبر میں اور آگے کے حالات۔ تو اس نے کہا کہ مولانا صاحب نے صرف ایک ہی جواب دیا کہ میرا کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوا، صرف ایک پرچی میرے سامنے رکھی گئی، اس میں لکھا ہوا تھا کہ آپ جمعیت کے ورکر ہیں، ممبر ہیں، اس نیکی سے تمہیں جو ہے نا جنت کے حوالے کر دیتے۔ یہ صاحب تقریر سابق سینیٹر اور جمعیت علماء اسلام طلبہ ونگ سندھ کے صدر ڈاکٹر عبدالقیوم سومرو ہیں، جن کے بیان پر تبصرہ کرنے کے لیے الفاظ ساتھ نہیں دے رہے۔ پاکستان میں مذہب کو استعمال کر کے عوامی رائے کو کنٹرول کرنے اور ووٹ حاصل کرنے کا آغاز تو جنرل ایوب خان نے کیا، مگر یہ روایت ایسی پختہ ہوئی کہ آج بھی پاکستان میں ووٹوں کے لیے مذہب کا بے دریغ استعمال ہوتا ہے، اور پچھلے چند سالوں کی تاریخ گواہ ہے کہ اس کام میں کئی بڑے علماء کرام بھی پیش رہے۔
नाजरीन, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। इलेक्शन 2024 के मुतालिक मज़ीद ऐसी दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए चैनल से जुड़े रहें और हमारी मालूमात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए।